बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं यासिर, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे कि चाइना दुनिया की मौशी सुपर पावर कैसे बनने जा रहा है। चाइना अमेरिका को पीछे छोड़कर 2025 में दुनिया की मौशी सुपर पावर बनने जा रहा है। चाइना ने जो 2018 के स्टैट्स के मुताबिक दुनिया को घरेलू मसनूआत चीज़ें एक्सपोर्ट की हैं, उनका कुल हजम 18.6% था। और जो चाइना दुनिया को चीज़ें एक्सपोर्ट करता है, उनमें से जो चाइना 41% कंप्यूटर की एक्सपोर्ट करता है और 34% एयर कंडीशन की एक्सपोर्ट करता है और 70% मोबाइल फ़ोन की एक्सपोर्ट कर रहा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि चाइना ने ये तरक्की की कैसे है। चाइना की ये तरक्की दो मरहलों पर मुश्तमिल है। पहला मरहला 1949 में चाइनी कम्युनिस्ट इनकलाब के बाद शुरू हुआ, जो कि 1976 के बाद जारी रहा। चाइना की तरक्की का दूसरा मरहला, जो माओ ज़ेतुन चाइना के जदीद चाइना के बानी थे, उनकी वफ़ात के बाद 1976 से लेकर अब तक जारी है। उस वक्त अमेरिका और यूरोप कैपिटलाइज्ड इकानमी थी। माओ ज़ेतुन का ये मानना था कि ये जो कैपिटलाइज्ड इकानमी है, ये लूट मार के सिवा और कुछ भी नहीं है। माओ ज़ेतुन ने ये सोचा कि हम चाइना को मौशी सुपर पावर बनाएंगे। उन्होंने सबसे पहले अपनी जो मुल्क में उनकी ज़रूरियात की चीज़ें थी, उनको अपने मुल्क में बनाना शुरू किया। लेकिन मसला ये था कि चीनी कम्युनिज़म में कोई भी बंदा अपना प्राइवेट कारोबार या कोई भी प्रॉपर्टी उसकी प्राइवेट मलकियत में नहीं होती थी। वो सारा कुछ चाइना की सरकार की मलकियत होती थी, जिसकी वजह से माओ ज़ेतुन ने ये सोचा कि हमें बड़े पैमाने पर मुल्क में मौशी सरगर्मियों को शुरू करना चाहिए। उन्होंने सबसे पहले चीन में मौशी सरगर्मियां शुरू करने का सोचा। उन्होंने एक मंसूबा लॉन्च किया जिसका नाम द ग्रेट लीप फॉरवर्ड रखा। इसे कहते हैं कि एक छलांग आगे लगाना। ये मंसूबा था कि उन्होंने पूरे मुल्क में स्टील और फौलाद की भट्टियां बनाना शुरू की। माओ ज़ेतुन का ये मानना था कि जो स्टील होता है वो मशीनरी में बहुत ज़्यादा तादाद में इस्तेमाल होता है। अगर मशीनरी स्टील से बनेगी तो वो मशीनरी से इंडस्ट्री लगाएंगे और इंडस्ट्री से मौशी तरक्की ज़्यादा से ज़्यादा हो सकती है। जब स्टील की भट्टियों में काम करना शुरू किया तो पूरे मुल्क से लोगों को लाकर वहाँ पर काम करवाना शुरू कर दिया गया और जो लोग ज़राअत में काम कर रहे थे उनको भी लाकर वहाँ स्टील की भट्टियों पर काम करवाना शुरू कर दिया। लेकिन हुआ ये, इसका नुकसान कि जो ज़राअत थी पूरे मुल्क में वो कम होने लगी। बारिश ना होने की वजह से जो थोड़ी बहुत ज़राअत बची थी उसका भी सफाया हो गया। तो चाइना में लोग भूख से मरने लगे, जिसका नतीजा ये निकला कि जो चाइना में जब पूरे चाइना में भूख फैल गई तो चाइना के लोगों ने सरकारी गोदामों से खाना चोरी करना शुरू कर दिया, जिसके बाद चाइना की गवर्नमेंट ने उन्हें कत्ल करना शुरू कर दिया। इस प्रोजेक्ट की वजह से करोड़ों चीनियों को अपनी जान से हाथ धोने पड़े। उसके बाद चाइना के सदर माओ ज़ेतुन को इसका सियासी नुकसान भी बहुत हुआ। चाइना को ये बात समझ आ गई थी कि कैपिटलाइज्ड इकानमी बहुत ज़रूरी है, कम्युनिज़म की यहाँ पर कोई जगह नहीं बनती। तो उन्होंने अमेरिका से दोस्ती करने की कोशिश की। अमेरिका से दोस्ती करने में पाकिस्तान ने उनकी बहुत सारी मदद की। 1971 में पहले अमरीकी वज़ीर ख़ारजा हेनरी किसिंजर ने पाकिस्तान के खसूसी त्यारे में बैठकर खुफिया तौर पर चीन का दौरा किया। उसके बाद 1972 में रिचर्ड निक्सन ने दूसरी बार चाइना का दौरा किया। इसके बाद चाइना के अमेरिका के साथ ताल्लुकात बहाल होने लगे और ये चीन की तरक्की की तरफ उसका पहला कदम था। अब चीन कम्युनिस्ट इकानमी से निकलकर कैपिटलाइज्ड इकानमी की तरफ जा रहा था। तो चीन को ज़रूरत थी कि उन्हें एक नई लीडरशिप मिले, जिसकी वजह से ये लीडरशिप उन्हें डेंग याओपिंग के नाम से मिली भी, जो कि 1976 में माओ ज़ेतुन की मौत के बाद वो चाइना के सुप्रीम कमांडर बने। उन्होंने फरवरी 1979 को चाइना का पहला दौरा किया। ये किसी भी कम्युनिस्ट लीडर का अमेरिका का पहला दौरा था। उन्होंने
حکومت میں آتے ہی ریفارمز کرنا شروع کر دیے۔ انہوں نے امریکہ سے واپس آ کر اپنے ملک میں بیرونی سرمایہ کاری کے لیے پرکشش مواقع پیدا کرنے شروع کر دیے۔ انہوں نے سب سے پہلے اپنے ملک میں 4 اکنامک زون بنائے جن میں ہزاروں فیکٹریاں لگائی گئیں۔ آپ ان فیکٹریوں کی تعداد اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ چین کا ایک صوبہ گوانگ ڈینگ، جس میں صرف 1500 فیکٹریاں جو بچوں کے کھلونے ہوتے ہیں ان کو تیار کرنے کے لیے بنائی گئی تھیں۔ 1980 میں چین کی جی ڈی پی $191 بلین تھی اور یہی جی ڈی پی 1990 میں $360 بلین تک جا پہنچی۔ ان میں سے ایک اکنامک زون ماہی گیروں کا ایک شہر شینجین تھا، جس کی آبادی 1980 میں صرف 59,000 تھی اور آج یہی آبادی 1 کروڑ سے بھی زیادہ ہو چکی ہے۔ 1979 میں چین کے ساتھ ایک حادثہ پیش آیا کہ چین میں اچانک ہنگامے پھوٹ پڑے، کیونکہ چین کے لوگ کمیونزم کی حکومت سے تنگ آ چکے تھے تو انہوں نے احتجاج شروع کر دیے، جس کی وجہ سے چین کی حکومت یہ سمجھ گئی کہ اگر یہ کمیونزم سے لوگوں کا دھیان ہٹانا ہے تو لوگوں کو معاشی ترقی دی جائے، جس کی وجہ سے چائنا نے پہلی مرتبہ شنگھائی اسٹاک ایکسچینج کھول دی۔ اس کے بعد چائنا کی اکانومی 2 گنا رفتار سے ترقی کرنے لگی۔ لیکن سوچنے والی بات یہ ہے کہ 1980 میں چین جو ترقی کر رہا تھا، اس کے بعد اس کی ترقی دگنی سے دگنی کیوں ہوتی گئی؟ اس کی وجہ ایک یہ تھی کہ چائنا جو دنیا میں چیزیں ایکسپورٹ کرتا تھا ان میں وہ بہت ساری ملاوٹ کرتا تھا۔ اسے کاؤنٹر فیڈ کہتے ہیں، یعنی 2 نمبر چیزیں۔ چائنا نے ملاوٹ شروع کر دی، جس کی وجہ سے جو بھی کمپنیوں کے برانڈ ہوتے ہیں، چائنا ان سے وہ برانڈ دیکھ کر اس کی کاپی مار کر دنیا کی مارکیٹ میں پھینک دیتا تھا۔ آج جو بھی 2 نمبر چیزیں دنیا میں استعمال ہو رہی ہیں، اس کی 85% چیزیں چائنا میں تیار کی جا رہی ہیں۔ 1990 میں امریکہ کی جی ڈی پی $9,000 ارب تھی اور چائنا کی جی ڈی پی صرف $1,000 ارب تھی۔ یہی جی ڈی پی 2018 میں امریکہ کی $20,000 ارب تھی اور چائنا کی $13,000 ارب تھی۔ چین نے اس کا ایک حل آگے ایک قدم بڑھا کر سوچا۔ انہوں نے یہ سوچا کہ اگر یہی ہم جو مصنوعات اپنے ملک میں تیار کرتے ہیں انہیں لوگوں کے گھروں تک کیسے پہنچانا ہے۔ انہوں نے ایک منصوبہ لانچ کیا جس کا نام ون بیلٹ ون روڈ رکھا گیا۔ اس سے چائنا کو بہت ساری ترقی ہو بھی رہی ہے اور آگے بھی ہوگی، جس میں بڑے بڑے پروجیکٹ شروع کیے گئے، جس میں ایک منصوبہ یہ ہے کہ چائنا سے برطانیہ تک ایک ریلوے ٹریک جو کہ چائنا مکمل بھی کر چکا ہے 18,000 کلومیٹر کا بنایا گیا ہے، اور دوسرا جو سی پیک جو پاکستان میں اس وقت بن رہا ہے، یہ منصوبہ چائنا سے لے کر پاکستان تک آتا ہے۔ یہ چائنا کو زمینی راستے سے پاکستان کی بندرگاہ گوادر تک کم ترین فاصلے سے ملاتا ہے۔ اس کا چائنا کو بہت سارا فائدہ ہوگا، اور چائنا نے ایران سے بھی بہت سارے اسی ون بیلٹ اور ون روڈ کے ذریعے منصوبے شروع کیے ہوئے ہیں۔ چائنا روس سے بھی بہت سارے ون بیلٹ اور ون روڈ کے ذریعے منصوبے شروع کر رہا ہے، جس کی وجہ سے چین کو بہت سارا فائدہ ہو رہا ہے۔ 2025 میں یہی چائنا کی جی ڈی پی $22,000 ارب ہو جائے گی اور امریکہ کی جو جی ڈی پی ہے وہ $21,000 ارب ہو جائے گی۔ 2025 میں امریکہ جو ہے یہ دنیا میں دوسرے نمبر پر آ جائے گا اور چائنا اس سے ایک قدم آگے نکل کر پہلے نمبر پر چلا جائے گا، اور اس طرح چین دنیا کی معاشی سپر پاور بن جائے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، میری ویڈیو کو شیئر کر دیں، بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔